अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राशिद इकराम यूट्यूब चैनल से। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर पसंद आए तो उसको लाइक भी कर दें। नाजरीन, याद होगा आपको, हमने पिछली वीडियो में जो हमने बनाई थी उसमें कहा था कि 50% में पेंशन में इजाफ़ा किया जाए और तनख्वाह में इजाफ़ा किया जाए महंगाई के हिसाब से, क्योंकि महंगाई इतनी हो गई है कि आम आदमी के से बाहर हो गई है। और सरकारी मुलाजिम तो वैसे ही बेचारा बहुत परेशान है कि जिसको 1 लाख रुपए तनख्वाह मिलती थी उसकी रह गई 50,000। मिलती लाख रुपए लेकिन रह गई 50,000 महंगाई के हिसाब से। जिसको पेंशन मिलती थी 25,000, अब उसकी रह गई है 15,000। अब आने वाला बजट जो आ रहा है 2022 का, तो हम नई गवर्नमेंट से गुजारिश करते हैं कि 50% तनख्वाह में इजाफ़ा और पेंशन में इजाफ़ा किया जाए। एडॉक जो अलाउंसेस हैं उसको तनख्वाह में ज़म किया जाए, ताकि आम आदमी और सरकारी मुलाजिम जो परेशान है महंगाई की वजह से उसकी तकलीफ़ कम हो। और जो मुख्तलिफ़ इदारों में कॉन्ट्रैक्ट में काम कर रहे हैं मुलाजिम, एडॉक पे काम कर रहे हैं, उनको भी बराबरी मुस्तकिल करें, ताकि इलेक्शन भी करीब आ रहा है। आप इनको कुछ देंगे, इनके लिए कुछ काम करेंगे सरकारी मुलाजिमों के लिए, तो आपको ये वोट भी देंगे और पसंद भी करेंगे। और दूसरी बात है कि लोग ये परेशान थे कि भाई 10% पेंशन तो बढ़ा दी, लेकिन नोटिफिकेशन नहीं आया। मेरे इत्तला के मुताबिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है 10% पेंशन का, और जिसकी 1 लाख रुपए तनख्वाह बढ़ी है उनका यकम अप्रैल से जो बढ़ा है, शायद एरियल में इजाफ़ा हो जाए। दूसरी बात यह है कि सरकारी मुलाजिम के लिए कन्वेंस अलाउंस में इजाफ़ा किया जाए, मेडिकल में भी इजाफ़ा किया जाए, क्योंकि आपको पता है दवाइयाँ कितनी महंगी हो गई हैं। एक दवाई जो पहले मिलती थी 200 रुपये की, अब हो गई है 600 रुपये की। तो आप ख़ुद देख लें कि कितने लोग परेशान हैं, मुसीबत में। आपसे बड़ी उम्मीदें हैं नई हुकूमत से, देखें आप क्या करते हैं। ये गुजारिश करनी थी कि भाई इनका ख्याल रखें आने वाले बजट में, सरकारी मुलाजिमों का, पेंशन वालों का और आम आदमियों का। आम आदमियों के लिए आपने प्राइवेट इदारों में आपने 25,000 रुपये बढ़ाने का ऐलान किया है, लेकिन शायद अभी तक बहुत से लोगों ने इसको नहीं बढ़ाया। इसको भी देख लें। और जो आपकी प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ हैं उनको फाल करें, ताकि वो मुख्तलिफ़ मार्केटों में जाके छापे मारें, ताकि वो ज़्यादा रेट नहीं लें। क्योंकि अमूमन देखा होगा कि क्योंकि सरकारी मुलाजिम आदमी में तो बहुत फ़र्क है, और कारोबार के हिसाब से कारोबार वाला तो अपनी चीज़ें बेच रहा है, लेकिन टैक्सेस जो है, जो चीज़ें लेने जाते हैं ख़रीदने आम आदमी और सरकारी मुलाजिम, वो सारा टैक्सेस जो है वो लगा के उनको दे देता है। इसलिए उनको तो फ़र्क नहीं पड़ रहा दुकानदार और बिजनेसमैनों को। इस तरह इस चीज़ को भी देखें कि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्सेस ना लगें सरकारी मुलाजिम पर और आम आदमी पर। तो अपनी जो प्राइस जो कमेटियाँ हैं उसको फाल कर दें, ताकि वो छापे मारें और उनको जो स्टॉक करते हैं चीज़ें उनको भी पकड़ें। और दूसरी है कि मिलावट वाली जो उसको भी देखें, मिलावट की जितनी चीज़ें आ रही हैं, घी है, तेल है और दूसरी चीज़ें, इस पर भी निगाह रखें, ताकि जो चीज़ भी मिले वो अच्छी मिले, साफ़ सुथरी मिले। यही कहना था। फिर इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राशिद इकराम यूट्यूब चैनल से। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर पसंद आए तो उसको लाइक भी कर दें। नाज़रीन, याद होगा आपको, हमने पिछली वीडियो में जो हमने बनाई थी उसमें कहा था कि 50% में पेंशन में इजाफ़ा किया जाए और तनख्वाह में इजाफ़ा किया जाए महंगाई के हिसाब से, क्योंकि महंगाई इतनी हो गई है कि आम आदमी के से बाहर हो गई है। और सरकारी मुलाजिम तो वैसे ही बेचारा बहुत परेशान है
کہ جس کو 1 لاکھ روپے تنخواہ ملتی تھی اس کی رہ گئی 50,000. ملتی لاکھ روپے لیکن رہ گئی 50,000 مہنگائی کے حساب سے. جس کو پینشن ملتی تھی 25,000 اب اس کی رہ گئی ہے 15,000. اب آنے والا بجٹ جو آ رہا ہے 2022 کا تو ہم نئی گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ 50% تنخواہ میں اضافہ اور پینشن میں اضافہ کیے جائے. ایڈاک جو الاؤنسز ہیں اس کو تنخواہ میں ضم کیا جائے تاکہ عام آدمی اور سرکاری ملازم جو پریشان ہیں مہنگائی کی وجہ سے اس کی تکلیف کم ہو. اور جو مختلف اداروں میں کانٹریکٹ میں کام کر رہے ہیں ملازم ایڈاک پہ کام کر رہے ہیں ان کو بھی بیان برباری مستقل کریں تاکہ الیکشن بھی قریب آ رہا ہے. آپ ان کو کچھ دیں گے ان کے لیے کچھ کام کریں گے سرکاری ملازموں کے لیے تو آپ کو یہ ووٹ بھی دیں گے اور پسند بھی کریں گے. اور دوسری بات ہے کہ لوگ یہ پریشان تھے کہ بھئی 10% پینشن تو بڑھا دی لیکن نوٹیفیکیشن نہیں آیا. میری اطلاع کے مطابق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے 10% پینشن کا اور جس کی 1 لاکھ روپے تنخواہ بڑھی ہے ان کا یکم اپریل سے جو بڑھا ہے شاید ایریل میں اضافہ ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ سرکاری ملازم کے لیے کنوینس الاؤنس میں اضافہ کیا جائے, میڈیکل میں بھی اضافہ کیا جائے کیونکہ آپ کو پتہ ہے دوائیاں کتنی مہنگی ہو گئی ہیں. ایک دوائی جو پہلے ملتی تھی 200 روپے کی اب ہو گئی ہے 600 روپے کی. تو آپ خود دیکھ لیں کہ کتنے لوگ پریشان ہیں مصیبت میں. آپ سے بڑی امیدیں ہیں نئی حکومت سے, دیکھیں آپ کیا کرتے ہیں. یہ گزارش کرنی تھی کہ بھائی ان کا خیال رکھیں آنے والے بجٹ میں سرکاری ملازموں کا, پینشن والوں کا اور عام آدمیوں کا. عام آدمیوں کے لیے آپ نے پرائیویٹ اداروں میں آپ نے 25,000 روپے بڑھانے کا اعلان کیا ہے لیکن شاید ابھی تک بہت سے لوگوں نے اس کو نہیں بڑھایا. اس کو بھی دیکھ لیں. اور جو آپ کی پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں ان کو فعال کریں تاکہ وہ مختلف مارکیٹوں میں جا کے چھاپے ماریں تاکہ وہ زیادہ ریٹ نہیں لیں. کیونکہ عموماً دیکھا ہوگا کہ کیونکہ سرکاری ملازم آدمی میں تو بہت فرق ہے اور کاروبار کے حساب سے. کاروبار والا تو اپنی چیزیں بیچ رہا ہے لیکن ٹیکسز جو ہے جو چیزیں لینے جاتے ہیں خریدنے عام آدمی اور سرکاری ملازم وہ سارا ٹیکسز جو ہے وہ لگا کے ان کو دے دیتا ہے. اس لیے ان کو تو فرق نہیں پڑ رہا دکاندار اور بزنس مینوں کو. اس طرح اس چیز کو بھی دیکھیں کہ زیادہ سے زیادہ ٹیکسز نہ لگیں سرکاری ملازم پر اور عام آدمی پر. تو اپنی جو پرائس جو کمیٹیاں ہیں اس کو فعال کر دیں تاکہ وہ چھاپے ماریں اور ان کو جو اسٹاک کرتے ہیں چیزیں ان کو بھی پکڑیں. اور دوسری یہ ہے کہ ملاوٹ والی اس کو بھی دیکھیں. ملاوٹ کی جتنی چیزیں آ رہی ہیں گھی ہے, تیل ہے اور دوسری چیزیں اس پہ بھی نگاہ رکھیں تاکہ جو چیز بھی ملے وہ اچھی ملے, صاف ستھری ملے. یہی کہنا تھا. پھر انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.